अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आखिर कब तक के साथ मैं हूं काशिफ बशीर खान। व्यूअर्स, आज की डेवलपमेंट आपसे शेयर करूंगा। आज की जो डेवलपमेंट है उसमें से सबसे पहली डेवलपमेंट, ये सबसे पहली न्यूज़ तो ये है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने अपोजिशन को दोबारा से मुज़ाकरात की दावत दे दी है। उसमें उन्होंने कहा है कि जी, जुडिशल कमीशन की बजाय 8 फरवरी और 26 नवंबर पर पार्लिमानी कमीशन बना लिया जाए, मैं ये ऑफर करता हूँ। उसके अलावा उन्होंने कहा जी 2018 पर भी कमीशन बना था, उस पर पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ, हालांकि ये मेंबर थे, अपोजिशन लीडर भी थे, लेकिन वो कह रहे हैं कि जी उस पर पता नहीं क्या बना, उसके ऊपर भी साथ काम होना चाहिए। बल्कि 2014 का जो धरना था या 2014 में जो डेवलपमेंट्स थी पॉलिटिकल, उनके ऊपर भी कमीशन बनना चाहिए। अब गवर्नमेंट तो अंडर आती है प्राइम मिनिस्टर के किसी भी जुडिशल जमहूरियत में, किसी भी डेमोक्रेटिक सिस्टम में। तो ये मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि वो किसको कह रहे हैं कि कमीशन बना लें, अनाउंस कर देते हैं, उनके हाथ में है, सो पावरफुल। उसके अलावा उन्होंने कहा कि जुडिशल कमीशन का जो मुतालबा है वो गैर ज़रूरी है और तरीके इंसाफ के इंतशार की पाकिस्तान में कोई गुंजाइश नहीं है। मतलब आप ये बात देखें कि एक तरफ ऑफ़र की जा रही है कि मुज़ाकरात को रिज्यूम किया जाए और दूसरी तरफ इंतशार की बातें। एक पॉलिटिकल जमात जो कि नो डाउट पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है और उसने सबसे ज़्यादा वोट लिए हैं, सबसे ज़्यादा सीटें ली हैं, उसको कहा जा रहा है कि जी आपका इंतशार। आज हम डिस्कस करेंगे कि क्या शहबाज शरीफ की ऑफ़र तहरीक इंसाफ के लिए काबिल कबूल है या होगी। इसके अलावा ये भी डिस्कस करेंगे कि ये जो आज इतने दिनों के बाद पीटीआई का बैकआउट करने से, मुज़ाकरात से, आज शहबाज शरीफ ने क्यों ऑफ़र करवाई है। ये ऑफ़र अगर पहले करवा दी जाती तो शायद कोई पॉजिटिव इसका रास्ता निकल आता। इसके अलावा एक और डेवलपमेंट है कि पीटीआई ने, इमरान खान साहब ने पीटीआई के जो मुज़ाकराती टीम थी, उसको जो है क्या कहना चाहिए कि उसको ख़त्म कर दिया आज। जो कि उन्होंने जितने भी रुकनी टीम थी हेडेड बाय उमर अयूब साहब, उसको आज उन्होंने डाइल्यूट कर दिया, डिल्यूशन हो गई उसकी और वो ख़त्म हो गई है। वेयर एज गवर्नमेंट कहती है जी हमारी मुज़ाकराती टीम अभी इंटैक्ट है। और जैसा कि आप सबको मालूम है कि पीटीआई ने दोबारा से एहतजाज की कॉल दे दी है 8 फरवरी को स्वाबी में, केपीके में और पूरे पाकिस्तान में। उन्होंने कहा जी इलेक्शन धांधली के ख़िलाफ़ जो है हम एहतजाज करेंगे, भरपूर एहतजाज करेंगे। तो आज इस बात करेंगे कि क्या तरीके इंसाफ को एहतजाज पर हुकूमत ने मजबूर किया, क्योंकि हुकूमत जो है उनके दो मुतालबात मानने की या तो इख्तियार नहीं था या उनकी नीयत नहीं थी। क्योंकि जो 3 सेशन हुए उसमें मुज़ाकरात तो नाम हुआ, मुज़ाकरात ऐसे ही लग रहा था कि दोनों जानिब से टाइम जो है कंज्यूम किया जा रहा है, टाइम गेन किया जा रहा है या वेट किया जा रहा है। तो और इसके अलावा जुनैद अकबर जो केपीके के उन्होंने प्रेसिडेंट बनाए, केपीके पीटीआई के, उन्होंने कहा जी पंजाब के रास्ते बंद करके इस्लामाबाद मार्च करेंगे हम और ये जो एहतजाज होगा बहुत भरपूर होगा। इसके अलावा ये भी देखना है, आज डिस्कस करेंगे कि पंजाब हुकूमत जो बहुत वीक पिच पे खेल रही है, कॉस्मेटिक्स हो रही हैं सिर्फ जो है आवाम को दिखाने के लिए, क्या वो जलसे की इजाज़त देगी या नहीं। क्योंकि आलमी तौर पर और पाकिस्तान की जो अंदरूनी खिलफशार है, इसकी धूम और इसकी जो जागसाई है वो पूरी दुनिया में फैली हुई है। और मेरे ख्याल में ये घसीट के इमरान खान इनको इधर ले आए हैं कि नॉन डेमोक्रेटिक काम इनसे मुसलसल करवा रहे हैं। ये अपने मेहमानों से पूछेंगे कि लाहौर में जलसे की इजाज़त मिलेगी पीटीआई को 8 फरवरी को मीनार पाकिस्तान में कि नहीं मिलेगी। इसके अलावा आज हम डिस्कस करेंगे कि अमेरिका ने अगले 85 दिन के लिए मिस्र और इसराइल को निकालकर तमाम दुनिया को जो एड जाती थी वो उन्होंने बंद कर दिया है, इमदाद बंद कर दिया है। इन पाकिस्तान की भी इमदाद बंद कर दी है, बल्कि पाकिस्तान के सफारत खाने, क्योंकि इस वक्त तो कोई सफ़ीर उधर है नहीं है पाकिस्तानी, तो उन्होंने जो है मार्को रूबियो जो हैं उनके स्टेट मिनिस्टर हैं, स्टेट सेक्रेटरी उनको बनाया गया है
میرا فارن افیئرز وہی دیکھیں گے. ان کی جانب سے امداد معطلی کا خط جو ہے وہ پاکستان ایمبیسی کو ہینڈ اوور کر دیا گیا ہے کہ اور یو ایس ایڈ کی تمام فنڈنگ مکمل بند کر دی گئی ہے. اور میرے خیال میں اس سے ہمارے بہت سے جو لوگ ہیں وہ متاثر ہوں گے کیونکہ یو ایس ایڈ کے کام یہاں بھی بہت ہو رہے تھے اور مجھے پتہ ہے کہ ینگسٹرز بہت کام کر رہے تھے پڑھے لکھے, ان کے پاس اچھی ہینڈسم سیلریز بھی مل رہی تھی. یہ بھی ڈسکس کریں گے کہ پاکستان کو امریکی امداد بند ہونے سے کتنا نقصان ہونے جا رہا ہے. انٹروڈکشن کراؤں گا اپنے مہمانوں کا جو میرے ساتھ ہیں. مظہر چودھری صاحب ہیں, مظہر ویلکم ٹو دا شو. رضا نور ہے, رضا ویلکم ٹو دا شو. اور سردار عاصم صاحب میرے ساتھ ہوں گے. عاصم بھائی ویلکم ٹو دا شو. مظہر آپ سے شروع کرتے ہیں. آج جو مذاکرات کی دعوت ہے کس کنٹیکسٹ میں دی ہے کہ بہت زیادہ پریشر ہے اس وقت گورنمنٹ کے اوپر, یا پھر وہ بوکھلائے ہوئے ہیں کیونکہ اس وقت وہ پی ٹی آئی تو پروٹیسٹ کی کالز دے رہی ہے اور یہی لگ رہا ہے کہ بھرپور پروٹیسٹ پھر وہ کرنے جا رہے ہیں. اور آپ کا ٹیک اس کے اوپر؟ یہ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں جو مذاکرات کی دعوت ہے تو اس میں جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ مطلب کوئی ایسی باتیں نہیں ہیں جس سے ہم یہ سمجھ سکیں کہ یہ ان کے لیے فائدہ مند ہوگی. ہاں البتہ یہ وزیر اعظم کے لیے کیونکہ ان کی طرف سے میسج آیا ہے تو ان کے لیے مطلب جو ہے نا وہ اس کے اثرات جو ہے نا وہ اچھا امپیکٹ پڑے گا. باقی دیکھیں جہاں تک آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جوڈیشل کمیشن جو ہے نا اس کی بجائے پارلیمانی کمیشن جو ہے نا اس کی بات کر رہے ہیں, تو پارلیمانی کمیشن میں جہاں تحریک انصاف خود سمجھتی ہے کہ وہاں پہ جو ہے نا وہ اس کے لیے مطلب جو ہے نا وہ کوئی ایسے فوائد اس کو ملنے کے امکانات نہیں ہیں, کوئی ان کی جو شرائط کے مطابق, یا سمجھ لیں کہ جو انصاف آپ سمجھ لیں کہ جس کی ان کو توقع ہے تو وہ پارلیمانی کمیشن کے ذریعے جو ہے نا وہ بہت کم اس کے امکانات ہو جائیں گے. تو بہرحال لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو مذاکرات کی دعوت ہے اس کی طرف چلنا چاہیے اور شاید اس کی طریقے جو ہے نا وہ درمیان میں کچھ ایسے سیاسی لوگ آ جائیں, کچھ پارلیمانی کمیشن میں ایسے لوگ ہوں جو اس جو ہے نا وہ تحریک انصاف کے جو مطالبات ہیں ان کے قریب قریب ہم پہنچ جائیں یا کسی طرح سے ہو جائے. تو بہرحال یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت نے ایک مطلب جو ہے نا وہ واضح کر دیا ہے کہ جوڈیشل کمیشن کی طرف اب وہ نہیں جائیں گے اور پارلیمانی کمیشن کی طرف اگر وہ آتے ہیں تو ہم تیار ہیں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ جب چوتھا دور چلنا تھا اس سے پہلے اگر وزیر اعظم ان کو آفر کرتے, کیونکہ اس میں تو آپ دیکھیں نا گورنمنٹ کا چیف ایگزیکٹو تو پرائم منسٹر ہوتا ہے چاہے اس کے پیچھے کوئی اور ہو, اگر وہ پارلیمانی کمیشن بنانے کا اس وقت اعلان کر دیتے تو چلے وہ ظاہر ہے کچھ چیز ہو سکتا ہے پازیٹیو ہو جاتی یا کچھ سوچ بچار ہو جاتی. اچھا دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ اب مجھے تحریک انصاف کا ابھی تک اس کے اوپر جو ریاکشن ہے میں نے نہیں پڑھا. وہ ریفیوز کر دیا. اچھا, تو اس کی وجہ میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کو اگر یہ 4 ہفتے پہلے یا 6 ہفتے پہلے یہ آپشن دی جاتی تو تحریک انصاف نے اس طرف نہیں آنا تھا. تحریک انصاف جو ہے نا وہ جوڈیشل کمیشن کی طرف جو ہے نا وہ جانا چاہتی تھی اور اب بھی مطلب جو ہے نا میں سمجھتا ہوں ان کی یہی خواہش ہے. تو پارلیمانی کمیشن کو کیونکہ جو پارلیمان میں سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو حکومتی جماعتیں ہیں جس طرح سے ان کی اکثریت ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو ہے نا وہ تحریک انصاف بھی یہی سمجھتی ہے کہ یہاں سے مطلب جو ہے نا ان کے جو وہ مطالبات ہیں یا جس طرح سے وہ چاہتے ہیں کہ یہ جو معاملات ہیں یہ ساری تحقیقات ہوں اور مطلب جو ہے نا وہ شفاف طریقے سے ہوں, تو پارلیمانی کمیشن میں تحریک انصاف کو مطلب جو ہے نا وہ ایسا کچھ نظر نہیں آتا. اچھا مجھے آپ ایک اور سوال کا جواب دیجئے. مسٹر گوہر نے تو اس کو کیٹیگوریکلی انکار کر دیا جی, ساتھ میں انہوں نے کہا کہ جی ہم نے تو 8 فیبروری کا اپنی ڈیمانڈ میں رکھا ہی نہیں تھا. پرائم منسٹر صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاں اب اس کا مطلب ہے کہ گورنمنٹ ویک ہے, بہت اس وقت ڈری ہوئی ہے. میں تو یہ اس کا مطلب نکالتا ہوں نہیں, جو ڈیمانڈ ان کی ہے ہی نہیں تھی. ہاں ڈیمانڈ تو نہیں تھی لیکن دیکھیں وہ بات بالکل ٹھیک ہے آپ کی. وہ مطلب یہ سمجھ لیں کہ اوپر سے وہ بات کر کے نا مطلب ان کو وہ بھی کہہ دیا کہ ہم اس کے اوپر بھی تیار ہیں. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں لیکن ہونا کچھ نہیں, ہونا ہمانا کچھ نہیں ہے. اور یہ تحریک انصاف اس بات کو اچھی طرح سمجھتی ہے کہ پارلیمانی کمیشن کے ذریعے آپ چاہے ساری چیزیں رکھ دی جائیں لیکن اس میں جو ہے نا وہ تحریک انصاف کے لیے کوئی چیز نہیں ہوگی جو ان کے فیور میں جائے. کسی کے لیے بھی کچھ نہیں ہے. ہاں,
تو دیکھیں یہ وقتی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹائم گین کی ایک اور ہے کہ اس میں چلو 1-2 ہفتے لگ جائیں کہ کیا اگلا فریق کیا کہتا ہے، اور یہ لوگ کہیں گے کہ بھائی ہم نے پھر دعوت دی تھی. عالمی رد عمل کو بھی دیکھ لیں. ہاں جی یہ بھی ہے. جی رضا کیسے دیکھتی ہیں؟ آج پرائم منسٹر صاحب نے اپوزیشن کو، تحریک انصاف کو کہہ دیتے ہیں مذاکرات کی دعوت دی ہے، لیکن جو انہوں نے باتیں کی ہیں وہ تو انکار ہی سمجھیں ہم. انہوں نے کہا جی کہ پارلیمانی کمیشن بنا لیتے ہیں جوڈیشل کمیشن کی بجائے، اس کی غیر ضروری ہے ان کی ڈیمانڈ جو ہے. ساتھ میں انہوں نے کہا جی 2018 والا بھی اور پھر 2014 میں بھی کمیشن بنایا جائے. تو یہ ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کو قبول ہو لیکن کسی اور کو قبول نہیں ہوگا. یہ بالکل ایسے آپ کی یہ بات تو ٹھیک ہے، پر مجھے جو چیز سب سے عجیب لگتی ہے نا وہ یہ مذاکرات کا بانی پی ٹی آئی کے جیل سے نکلنے سے کیا تعلق ہے؟ وہ تو کیسز لیگل ہے، تو مذاکرات کا ان کے جیل سے نکلنے عمران سے خان کی تو رہائی کی بات تو نہیں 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 رہائی کی بات تو بالکل بھی نہیں ہو رہی، لیکن یہ تھوڑی سی دیکھیں نا ان چیزوں کا آپس میں کنیکشن ہونا عالمی میڈیا کے لیے بڑی ہی سسپیشیس چیز ہے کہ ایک لیڈر ہے وہ جیل کے اندر ہے، جیسے ہی مذاکرات کے معاملات چلتے ہیں تو اس کی سزائیں آگے ہونا شروع ہو جاتی ہیں، جیسے ہی مذاکرات فیل ہوتے ہیں تو ان کو سزائیں ہو جاتی ہیں. پھر اس طرح جوڈیشل کمیشن قابل قبول نہیں ہے، پارلیمانی کمیشن قابل قبول نہیں ہے. ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے آپ ہمیں قابل قبول نہیں ہے کیونکہ آپ ایک صحیح طرح حکومت سے نہیں آئے. تو جو حتمی فیصلہ ہے وہ عوام کا، عوام کے نمائندوں کا، اپوزیشن میں بھی عوام کے نمائندے ہی ہیں جو کہ فیوچر کینڈیڈیٹس ہیں عوام کے ریپرزینٹیٹیو کے لیے، یا پھر خواہش مند کینڈیڈیٹس ہیں عوام کے ریپرزینٹیٹیو ہونے کے لیے. اور جو ابھی بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی عوام کے نمائندے، عوام کے پیسے میں بیٹھے ہیں. تو ان کو کوئی چیز قابل قبول ہونے کی ضرورت نہیں ہے. لا کیا کہتا ہے، قانون کیا کہتا ہے، کیونکہ انہوں نے گورنمنٹ کرنی ہے بائی دا کانسٹیٹیوشن. یہ اپنے پاس سے حکومت نہیں کر سکتے، اپنی سواب دیدی میں نہیں کر سکتے. آپ سمجھتی ہیں کہ یہ گورنمنٹ جو ہے اپوزیشن کو، چاہے کسی کی بھی اپوزیشن ہو، کچھ دینے کا ان کے پاس اختیار نہیں ہے؟ نہیں آپ یہ بالکل کہنا بھی چاہ نہیں، رہی ہیں؟ ان کے پاس اختیار نہیں ہے جب تک مذاکرات یہ کسی ٹیبل ٹاک پہ نہ کرے. یہ جو کہتے ہیں نا ہم جوڈیشل کمیشن بنا لیں گے، کس چیز پہ جوڈیشل کمیشن؟ کون سی انکوائری نہیں، کیا میٹر ہے؟ ایسا کوئی یہ مذاکرات ہیں. تو مذاکرات میں سمجھ نہیں آ رہی کہ کون سے ایسے دیکھیں گورنمنٹ ہی بنا سکتی ہے نا کمیشن. تو بالکل بنا آرڈر سکتی تو ہے، وہی دے گی نا، کسی چیز کے تحت بنائے گی نا، کسی لا کے تحت بنائے گی، کسی پاور کے تحت بنائے گی. اور میرا نہیں خیال کہ اس وقت کوئی ایسی پاور ہے کہ مذاکرات کے لیے ان کو جوڈیشل کمیشن اچھا یا وہ پارلیمان. جوڈیشل کمیشن سے اس لیے تو نہیں بھاگ رہے کہ پی ٹی آئی کا جو تقاضا ہے جو انہوں نے اپنے چارٹر آف ڈیمانڈ میں دیا، اس میں یہ تھا کہ جی سینئر موسٹ جو ججز ہیں سپریم کورٹ کے، ان پر مشتمل بنایا جائے جوڈیشل کمیشن. یہ ریزن تو نہیں ہے؟ لگ تو یہی ریزن رہی ہے کیونکہ پارلیمانی کمیشن ہے، پارلیمان میں تو یہ خود بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ کوئی اچھا کمیشن آپ سمجھ رہے ہیں نا. آپ کا مطلب پارلیمانی کمیشن بنے گا تو وہ ٹائم ویسٹنگ ہے، وہ لمبا چلے گا. دیکھیں میں آپ کو بتا دوں دنیا میں دو قسم کے نظام ہوتے ہیں، ایک پارلیمنٹیرین سسٹم، ایک پریزیڈنشل. جو پارلیمنٹیرین سسٹم ہوتا ہے نا اس میں مسئلہ ہی یہ آتا ہے کہ آپ کی دو برانچز ہوتی ہیں، ایک جوڈیشل ہوتی ہے، ایک ایگزیکٹو اور پارلیمنٹ ایک ہوتی ہے. جبکہ پریزیڈنشل سسٹم میں ایسا نہیں ہوتا. پریزیڈنشل سسٹم میں آپ کے منسٹرز وہ اپنی مرضی سے لاتے ہیں، جیسے کہ بل کلنٹن ہلری کلنٹن کو لائے تھے. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ 3 جو انسٹیٹیوٹس ہیں اسٹیٹ کے وہ آپس میں انٹر یونین اور انٹرسیکشن ان کی رہتی ہے، بجائے اس کے کہ پارلیمنٹ اور ایگزیکٹو اکٹھا ہو جائے اور ان دونوں کی اپنی سوابدید پاکستان چلے. میں کبھی ریئل مینز میں جو ہے صدارتی نظام تو نہیں آیا. نہیں کبھی نہیں 1962 کے پاکستان میں کانسٹیٹیوشن میں آیا تھا، لیکن وہ بھی مشکوک تھا، ایک عامر کا لایا ہوا تھا نا بالکل ایسے. بنیادی جمہوریتوں کے تحت. اور آپ اگر مشرف صاحب کا دیکھ لیں تو وہ بھی ظاہر ہے کہ اس میں بھی ٹانکا لگا ہوا تھا آپ کی وہ ڈیموکریسی کا جو گورنمنٹ بنائی گئی تھی شوکت صاحب کی. شوکت عزیز کیا نام تھا جی ان کا؟ شوکت عزیز. ٹھیک ہے نا جی. پھر بعد میں پھر وہ ہمارے وہ جو دوسرے تھے پاکستانی، تو ریئل تو پاکستان میں وہ تجربہ نہیں ہوا ہے. رائٹ. اور یہ جو شہباز شریف نے کہا ہے کہ جی آپ بنا لیجئے لیکن 2018 کا بھی آپ اس میں شامل کیجئے اور 2014 کو بھی اس میں شامل کیجئے، پھر کمیشن بنا لیں، کام کر لیں اس کے اوپر. وہ پھر اگلے 50 سال بھی کمیشن نہیں بنے گا، چلے گئی. پھر آگے اس کے اوپر I would not like to comment on this. لیکن بات یہ ہے کہ وہ اپنی حکومت کا دورانیہ پورا کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ان کو بھی پتہ ہے کہ 1 سال بھی نہیں پورا تو ہوا. وہی تو چلے 3 سال اور رہ گئے، ان کے 4 سال اور رہ گئے، وہ پورا کر کے کر لیں گے پورا. لگ تو نہیں رہا. جی سردار صاحب، جی یہ جو شہباز شریف صاحب نے آج جو دعوت دی ہے مذاکرات کی، ایکسیپٹ کر لینی چاہیے آپ کی پارٹی کو. اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی جوڈیشل کمیشن کی بجائے 8 فیبرری اور 26 نومبر پر پارلیمانی کمیشن بنا لیتے ہیں.
تو لیکن آپ نے مانگا تھا یہ آپ کی جماعت نے 8 فیبرری کا، تو میں مجھے ایز پر آئی ریمبر 8 فیبرری تو نہیں تھا آپ کے چارٹر آف ڈیمانڈ میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ خان صاحب. صورتحال اس طرح ہے کہ دیکھیں کہ جس وقت یہ مذاکرات کا اختتام ہوا تھا تو بڑی واضح چیز تھی اس وقت ڈیمانڈ میں کہ 2 چیزوں کے بارے میں جوڈیشل کمیشن کا تقاضا کیا تھا پاکستان تحریک انصاف نے. رائٹ. اور ٹائم دیا تھا کہ جی آپ اس پر جوڈیشل کمیشن بنا لیں اور پھر اس میں آگے مزید پیش رفت ہو سکتی ہے. دیکھیں کہ اگر حکومت نے مذاکرات واقعہ ہی شروع کرنے ہیں تو حکومت کو نئی آفر کی بجائے جو آلریڈی آفر ہو چکی تھی اور جس میں پیش رفت بھی ہو چکی تھی وہاں سے آغاز کرنا چاہیے تھا. ان کو جوڈیشل کمیشن بنانا چاہیے تھا. اس میں میں دیکھتا ہوں کہ ان کی نیت جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن بنانے کی نہیں ہے بلکہ پاکستان تحریک انصاف کو انگیج کرنے کی ہے. میں یہ دیکھتا ہوں کہ چونکہ انٹرنیشنلی اس وقت رجیم جو آئی ہے امریکہ میں اور باقی دنیا سے بھی جو آوازیں اٹھتی ہیں ان آوازوں کو وہ صرف یہ دیکھنا چاہتے ہیں، دبانے کی کوشش ہے کہ دیکھیں جی ہم تو مذاکرات کر رہے ہیں. وہ جو تمام معاملات جو بنیادی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں وہ اس سے توجہ ہٹانا چاہتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس مذاکرات کا ایک اور نقصان یہ بھی ہو رہا ہے کہ جو عوام کے بنیادی مسائل ہیں اس سے بھی توجہ ہٹ رہی ہے. اب دیکھیں کہ بجلی کے کوئی پولیٹیکل جماعت بھی نہیں ان کے نہیں، دیکھیں نا کہ اب تعلیم پرائیویٹائز ہو رہی ہے. کیا حال ہے تعلیم کا اس وقت. آپ دیکھیں کہ بنیادی حقوق کی خلاف ورزیاں کس طرح ہو رہی ہیں. 26ویں ترمیم کے بعد پاکستان کی عدلیہ تقریباً تباہ ہو گئی ہے. اب دیکھیں کہ پاکستان میں جوڈیشل سسٹم میں کس طریقے سے ججز کو جو ہے وہ شامل کیا جا رہا ہے. ابھی آپ دیکھیں گے کہ تو یہ سپریم کورٹ میں مزید بھرتیاں ہونے جا رہی ہیں. سپریم کورٹ میں جو تقسیم ہے وہ مزید واضح ہو گئی ہے. پاکستان میں جو اس وقت پٹرول کی پرائسز ہیں وہ کافی زیادہ ہو گئی ہیں. تمام عوام کے جو بنیادی مسائل ہیں اس سے توجہ ہٹ رہی ہے. تو یہ مذاکرات اور مذاکرات کی جو ریٹ ہے یہ صرف اور صرف عوامی مسائل سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو جو اپنا اصولی موقف انہوں نے پیش کر دیا تھا اس سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے. یہ جو ابھی شہباز شریف صاحب نے ان کو کہا ہے کہ جی ہم یہ کرتے ہیں، بھائی ٹھیک ہے، اگر آپ جوڈیشل کمیشن بنانا چاہتے ہیں جو تحریک انصاف نے کہا ہے ان پہ بھی بنا دیں. اور جو آپ خود چاہتے ہیں، آپ تو حکومت میں ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ 2018 میں دھاندلی ہوئی ہے، 2014 میں جو تحریک انصاف کا دھرنا تھا وہ سپانسرڈ تھا، تو آپ اس پہ بھی جوڈیشل کمیشن بنا لیں. ایک طرف تو وہ کہہ رہے کہ 2018 کی دھاندلی کے اوپر جو ہے کمیشن بنا تھا لیکن اس کی پروسیڈنگز کا آج تک پتہ نہیں. دوسری طرف اسی طرح کا کمیشن بنا کے وہ پی ٹی آئی کو جب کر رہے ہیں، آفر کر رہے ہیں، تو پھر تو جو کمیشنوں کی ہسٹری بھی گندی ہوئی نا پھر پاکستان میں. دیکھیں کہ اس وقت یہ تو ایک بات کلیئر ہے کہ میرا خیال ہے کہ 1-2 کمیشن کے علاوہ جتنی بھی رپورٹس کمیشن کی آئی ہیں ان پہ عمل نہیں ہوا، بلکہ میٹھی پاؤ کا معاملہ ظاہر ہے کہ متنازع ہی رہے ہیں. کمیشن کی جتنے بھی رپورٹس آتی رہی ہیں اس پہ حرف اٹھتے رہے ہیں. یعنی کہ جس کا آپ نے ڈیسیژن نہیں کرنا یا جس کو ریویل نہیں کرنا وہ کمیٹیوں میں ڈال دو، وہ کمیشن میں ڈال دو. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کمیشن سے نکلیں، جو پاکستان کے عوام کے بنیادی مسائل ہیں اس کی طرف توجہ. سردار صاحب مجھے بتائیے کہ پی ٹی آئی کو کیا آبجیکشن ہے 2018 پہ اگر کمیشن بن جائے تو؟ پی ٹی آئی تو اس چیز پہ اعتراض نہیں کر رہی. میں تو پہلے یہ بات کر رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے میں نے تو نہیں دیکھا کہ چلے آگے چلتے ہیں. مجھے ایک مختصر جواب دے دیجئے. جو آپ نے مطالبہ نہیں بھی کیا 8 فیبرری کا، اس کے اوپر جو ہے کمیشن بنانے کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ کہ مطلب کیا معاملہ ہے؟ یا تو وہ ڈرے یا پھر وہ بہت کانفیڈنٹ ہے. نہیں، یہ دیکھیں کہ 8 فروری کا جو الیکشن ہے اس میں پارلیمانی کمیشن بنانے کی وہ بات کر رہے ہیں. انہی لوگوں کا کمیشن بنا رہے ہیں جو کہ بینیفیشری ہیں. آپ دیکھیں کہ جو لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں فارم 47 کے ہمارے سپیکر سمیت جتنے بھی ادارے ہیں، جو جتنے بھی لوگ ہیں، تو ان لوگوں نے اپنے خلاف تو فیصلہ نہیں کرنا. تو ظاہر ہے کہ جو بینیفیشری ہیں ان کی بیس پہ کمیشن بنانا نہ صرف عوامی پیسے کا ضیاع ہے بلکہ وقت کا بھی ضیاع ہے. جی رائٹ، آپ کا ٹیک آ گیا. مظہر مجھے بتائیے گا کہ ایک طرف مطلب جو ہے مذاکرات کی آفر کر رہے ہیں، وہ تو نظر آ رہا ہے کہ ان کا جس قسم کی آفر ہے وہ صرف ایک فارمیلٹی پوری کر رہے ہیں.
दूसरी तरफ वो कह रहे हैं जी पाकिस्तान तरीके इंसाफ के इंतशार की पाकिस्तान में गुंजाइश नहीं है। आपका टेक के मतलब आप और साथ में वो ये भी कह रहे हैं कि 2018 के इंतखाबात पर इमरान खान साहब ने जो कमीशन बनाया था उसकी प्रोसीडिंग का आज तक नहीं पता है, तो फिर वो कैसे इनको उसी तरह का कमीशन ये बनाएंगे पार्लिमानी, तो फिर वो मान लेना चाहिए, काबिल कबूल होगा पीटीआई को। जी बिल्कुल, देखें कमीशन वाली जो बातें हैं ना, तो मैं भी मतलब सरदार साहब से जो है ना इत्तेफाक करता हूँ कि इससे निकल जाना चाहिए, ये वक्त का ज़िया है। देखें अगर 2018 का कमीशन जो है ना उसकी फाइंडिंग का पता नहीं चला, उसका सारा कुछ नहीं हुआ, तो जो अब कमीशन बनेगा उसका भी जो है ना कुछ नहीं पता इसका तो चलेगा, बिल्कुल ठीक है? नहीं पता चलना। तो दूसरी बात यह है कि पता चल भी जाए सर, देखें पता हाँ। चल भी जाए तब भी कोई वो नहीं है, क्योंकि जो हकीकत है वो सबके सामने है। और आप मतलब जो है ना वो किन बातों पे इत्तेफाक करेंगे, क्या करेंगे? मैं समझता हूँ वो बातें जो तहरीक इंसाफ की दूसरी बात उन्होंने की है कि तहरीक इंसाफ यानी पाकिस्तान में इंतशार की सियासत की कोई गुंजाइश नहीं है, तो वो बात जो है ना वो ये तहरीक इंसाफ को पैगाम है जो वो अपना जो है ना वो 8 फरवरी को जो एहतजाजी मुजाहरे करना चाहते हैं, बाहर आ या- जाओ नहीं तो मार बड़ी तो पड़ेगी। मतलब ये एक पैगाम है। और ये समझ लें कि मैं समझता हूँ कि देखें पिछले साल से लेके और अभी तक जो कुछ भी हो रहा है, ये तहरीक इंसाफ को बार बार ये पैगाम दिया गया है कि भाई आप जो एहतजाज करना चाहते हैं, मतलब जो है ना वो, और जिस तरह से आप एहतजाज करना चाहते हैं उसकी हम बिल्कुल इजाज़त नहीं देंगे। और सबसे पीछे आपने देखा कि नवंबर में जो कुछ हुआ, नहीं तो फिर चौधरी साहब आप नहीं समझते कि किसी भी जमहूरी निज़ाम में सो कॉल्ड कह लीजिए, जी आपका जमहूरियत तो आईनी हक होता है। जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ सॉरी, देखें आप एहतजाज जो है आपका जी, आईनी हक है। मैं समझता हूँ एहतजाज जो है ना वो हक है, लेकिन वो बात ये आ जाती है कि देखें तहरीक इंसाफ जिन चीज़ों पे एहतजाज कर रही है, 8 फरवरी को उन्होंने इसी वजह से इंक्लूड किया है। देखें असल मसला तो 8 फरवरी से शुरू होता है जी। ना, जब तहरीक इंसाफ का बुनियादी जो है ना वो एजेंडा यही है कि जो 8 फरवरी को मतलब जो है ना वो इनको जितनी सीटें मिली हैं और जितनी सीटें दिलवा दी गई हैं, मतलब वो तो इसके ऊपर जो है ना वो सारा उनका एहतजाज ही इसी के ऊपर है, मैंडेट छीने जाए। मैंडेट छीने पे। तो ये मतलब जो है ना वो देखें इसके ऊपर, लेकिन जो बातें तहरीक इंसाफ चाहती है वो मतलब मैं समझता हूँ कि पॉसिबल नहीं है, मुमकिन नहीं है कि उनके, वो इससे वो तेल नहीं हाँ, निकलना। तो इस वजह से वो एक पैगाम दे रहे हैं कि भाई आगे जो आप एहतजाज करना चाहते हैं उससे बाज आ जाएं और बाज आ जाओ। पाकिस्तान को चलने दें। पीका ऑर्डिनेंस भी, जी। पीका एक्ट भी आ गया। हाँ, साढ़े तो- अच्छे को जी। बोल नहीं सकता। हाँ जी। जी रिदा कैसे देखती हैं ये जो उन्होंने कहा, एक तरफ वो कह रहे हैं कि जी आपको मुज़ाकरात की ऑफर कर रहे हैं तहरीके इंसाफ को, दूसरी तरफ मियां शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि इंतशार की, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के इंतशार की सियासत की पाकिस्तान में गुंजाइश नहीं है। ये वार्न कर रहे हैं, धमकी दे रहे हैं कि या फिर बड़ी मोहब्बत से कह रहे हैं उन्हें। ये इंतशार की सियासत की बात है वो पाकिस्तान में सिर्फ पीटीआई नहीं बल्कि किसी भी इदारे, किसी भी ऐसे सियासतदान जो पावर में है उसको जे भी नहीं देता, उसके पास कानूनी मैंडेट ही नहीं है कि वो इंतशार की सियासत फैला सके, क्योंकि वो अवाम के वोट लेके आया है, बताने गया है कि हम आपकी खिदमत करेंगे, कर ये हरकतें रहे, कुर्सी के साथ चिपक के बैठ गया है। ये सारा फर्क है कि इक्तदार की सियासत है, इंतशार की सियासत है, जबकि सियासत तो अवाम की खिदमत है। लेकिन ऑन द कॉन्ट्रेरी कि बात ये है कि धरना या एहतजाज रिकॉर्ड करना आम आवाम का या सियासी रहनुमाओं का, क्या ये इंतशार में आता है या नहीं? ये बिल्कुल इंतशार में नहीं आता, क्योंकि एहतजाज बुनियादी हक है और हर जमात को, सियासी या गैर सियासी जमात को हक है कि वो धरना दे सके, वॉइस ओवर कर अयूब सके। खान ये के दौर में खान अब्दुल कयूम खान ने जो लॉन्ग मार्च किया था वो बहुत, अब मुझे एग्जैक्ट नहीं याद है, मीलों लंबा था और बड़ी देर चला था। उसके ऊपर तो कोई फायरिंग नहीं हुई थी, उसको तो कोई जबर नहीं हुआ था, बल्कि सो मच सो कि पीडीएम भी जो है एहतजाज करती रही है। कराची से वो बिलावल आता रहा और यहाँ से लाहौर से ये लोग गए, एहतजाज किए इन्होंने। एहतजाज, देखिए एहतजाज रिकॉर्ड करना जमहूरियत की खूबसूरती है। खुद मियां शहबाज शरीफ खुद लेकिन कह उसमें चुके हैं, वो तशद्दुद खुद नहीं होना चाहिए ना। मियां शहबाज शरीफ खुद तरीका बता चुके हैं एहतजाज रिकॉर्ड करने का, तो इसका मतलब इस चीज से वो भी एग्री अभी करते तो हैं वो कि बड़ा आसान है, घर में बैठे वो वाली जुबान बोलते रहे सब। वो नहीं तो सड़कों पर निकलने से क्या फर्क पड़ता है? हर बंदे का अपना स्टाइल होता है एहतजाज रिकॉर्ड करने का, तो वो भी ये मानते हैं कि एहतजाज का इंतशार से कोई ताल्लुक नहीं। हाँ, अगर कोई पुरअमन एहतजाज कर रहा हो और उसके ऊपर आप बैकफायर करो और फिर इंतशार फैले, तो इसका मतलब ये नहीं
नहीं है कि वो इंतशार फैला रहे हैं। इसका हाउ डू मतलब यू ये कि सी कि ये ऑफर क्या है? अगर ये ऑफर जो है, ये तो धमकी है। मुज़ाकरात का जो दौर खत्म हुआ, चौथा जो इनका सिटिंग थी उसको खत्म करके उसके बाद ऑफर को आप कैसे देखती हैं? अब मैं सच्ची बात बताऊं तो मुझे तो ये लगता है कि जो पीटीआई है ना, टू नो ऑफेंस टू एनीवन, वो चाहती है कि हम खुद आए नहीं, हमने दूसरों की हुकूमत भी नहीं चलने देनी। और जो हम पीएमएलएन है वो जबरदस्ती की हुकूमत पे काबिज हैं। वो कहते हैं हम अपना टाइम पूरा करें तो आगे देखी जाएगी। तो कौन बैठेगा वहाँ पे? बेसिकली जी, अवाम की किसी को परवाह नहीं है। वो कहते हैं बस अवाम को हमने नोच नोच के सक करके खाना है। ये अवाम वो है, मैं बताती हूँ बेसिकली ना, कहते हैं कि ना बड़ी मशहूर थेरीज हैं, वो कहते हैं कि जो है ना, जो आम अवाम है ना, वो क्या है, वो वर्कर है, वो इनको कमा कमा के दी जाती है। ये मिस्टिफिकेशन रियाया समझते हैं ना जी उसको जी, वो अपनी। ये समझते, ये अवाम को लगता है कि ये उनके लिए बैठे हुए हैं और अवाम के ज़हनों में गलत फहमियां डाल रहे हैं। ये सियासतदान देखिए बात सुने, पाकिस्तान के जो भी रूलर थे वो हाकिम तो रहे सारे ही, बिल्कुल रहे, सारे ही। अवाम को रियाया तो बनाया उन्होंने। बिल्कुल रहे, लेकिन वो इस तरह जबरदस्ती से नहीं आते थे जिस तरह ये आए हैं। ये आप देखें जिस तरह आए, आपको भी पता है। सरदार साहब, ये जो ऑफर आज आई है, ये क्या मतलब, इसकी अभी तक मुझे ये लॉजिक नहीं समझ आई है। बिकॉज के मतलब अगर आपने ऐसी कोई सीरियस ऑफर करनी थी, कुछ संजीदा ऑफर करनी थी, तो आप इतने दिन थे आपके पास, ये वाली बात तो आप बड़े दिन पहले कह सकते थे। चौथा सेशन जो है उसको आप बनाते, उसमें से जाहिर, जैसे भी मेरे बाकी दोनों दोस्तों ने कहा कि उसमें से शायद कोई अच्छी चीज़ निकल आती। अब जब सब कुछ ख़त्म कर दिया, उन्होंने अपनी डिज़ोल्व कर दी आज अपनी मुज़ाकराती टीम भी, वो तो मेरे ख्याल में हुकूमत ने क्या खेलना है, वो तो इनको नंगा कर गए या खेल गए इनके साथ। जी देखें, जो बात की है ना कि इंतशार की बिल्कुल इजाज़त नहीं है, सूरत हाल इस तरह की है कि इंतशार की तो इजाज़त नहीं है। तो जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है उसका आर्टिकल 16 बड़ा वाज़ेह है। इसके अलावा जो आर्टिकल 21 है इंटरनेशनल कन्वेंट ऑन द सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स, वो भी बड़ा वाज़ेह है। वो बिल्कुल इख्तियार देता है पीसफुल प्रोटेस्ट का, इकट्ठे होने का, अपना आज़ादी अजहार राय का वो इख्तियार देता है। तो अगर तो ये हुकूमत मानती है अपने आप को कि हम एक वाक़यातन जमहूरी हुकूमत हैं और ये हमारा मुल्क जो है वो एक जमहूरी मुल्क है, तो उनको फिर ये वाले राइट्स जो है आइन में दिए गए उनको भी मानना होगा। जहाँ तक इंतशार की बात कर रहे हैं आप, तो क्या उनको वो वक्त याद नहीं है जब हमारी जो सीएम पंजाब साहबा हैं, एक वक्त में वो पेश होने के लिए जा रही थी नैब के पास, तो उस वक्त जिस तरीके से पथराव किया गया था सिविल अदारों पे, पुलिस पे पथराव किया गया था, लोगों को जख्मी किया गया था, तो क्या वो इंतशार नहीं था? इंतशार वो था। ये वाला जो लोग इस वक्त अपने राइट्स के लिए निकले हैं या निकलना चाहते हैं, ये इंतशार नहीं है। देखें कि लोगों ने बड़ी पुरसकून तरीके से अपने राइट को, जो वोट का राइट था, उसको 8 फरवरी को इस्तेमाल किया, लेकिन उनके उस राइट को नहीं माना गया, उनका वोट चोरी हो गया। अब उनके पास जाहिर है कि और कोई हल नहीं बचा कि वो सड़कों पे निकले। सड़कों पे निकलते हैं तो डंडे पड़ते हैं, गोलियां चलती हैं। यहाँ तक तो इस वक्त आप देखेंगे कि जो लास्ट ईयर एक सानिया इस्लामाबाद में हुआ है, मैं तो ये समझता हूँ कि उसमें आप इंटरनेशनल अदारों की रिपोर्ट चेक कर लें तो उसने ना सिर्फ हुकूमत पाकिस्तान को नंगा कर दिया है बल्कि हुकूमती अदारों को भी नंगा कर साहब, ये तो देखे ना, ऑपोजिशन के साथ तो अब से नहीं हो रहा, ये हमेशा होता है। पीएनए की मूवमेंट आप ले लीजिए, फिर मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, मैं जब गवर्नमेंट कॉलेज का स्टूडेंट था, मैंने खुद अपनी आंखों से मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और नुसरत भुट्टो को 90 में यहाँ पे लाठी चार्ज देखा है रावी के पुल के ऊपर, जिसमें सरदार फरूक अहमद खान लगारी भी उनके साथ गाड़ी में थे, और वो ज़ाहिर है कि पिक्चर्स बड़ी वायरल भी हुई थी। आप सीन दैट ये हर ऑपोजिशन के साथ होता है। ये हमारे जैसे जो कंट्री है वहाँ पे ऑपोजिशन को तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। पाकिस्तान है ये पाकिस्तान की कि इसके पाकिस्तान के फंडामेंटल जो आइन हमारा है उसके फंडामेंटल राइट्स में है कि हमने आज़ादी अज़हार राय और असेंबल होने का दिया हुआ है। लेकिन चूंकि जितनी भी हुकूमतें आई हैं वो अपोजिशन के इस राइट को जो है वो तस्लीम नहीं करती। लेकिन एक बात बड़ी वाज़ेह है, मैं भी जो हिस्ट्री का तालिब इल्म हूँ और मेरी नज़र में भी जो सबका अदवार गुजरे हैं, मैंने ये चीजें देखी हैं कि लाठी चार्ज की हद तक चलो देखा या पानी फेंक दिया, लेकिन जिस हद तक तशद्दुद और चादर और चार दीवारी का तकद्दुस इस्तेमाल किया गया,
گھروں میں توڑ پھوڑ کی گئی, لوگوں کی عزتیں پامال کی گئی, اور حتیٰ کہ لاسٹ ایئر میں جس طریقے سے لوگوں کو سیدھی گولیاں ماری گئی, اس طریقے سے کبھی کسی حکومت میں اس طرح اپوزیشن کے ساتھ نہیں ہوگا. رائٹ جی. مظہر کیسے دیکھتے ہیں یہ؟ ایک تو مجھے یہ بتا دیجئے کہ یہ آفر بعد میں کیوں آئی ہے, یہ کیا مطلب آئی واش ہے؟ اور اس کے علاوہ بتا دیجئے کہ اب ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی پروٹیسٹ کرنے جا رہی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ پروٹیسٹ پر حکومت نے مجبور کیا احتجاج کے اوپر؟ کیونکہ انگیج تو دونوں پارٹیز ہوئی تھی, حکومتی پارٹی اور پی ٹی آئی کی پارٹی. اگر کچھ پازیٹیو اس کا رزلٹ نکل آتا تو پی ٹی آئی احتجاج پہ تو نہ جاتی. آپ سمجھتے ہیں کہ کیا طریقے انصاف کو احتجاج پر حکومت نے مجبور کیا ہے؟ دیکھیں جو ابھی شہباز شریف صاحب کی طرف سے آیا ہے نا, یہ مطلب جو ہے نا وہ مذاکرات اور پارلیمانی کمیشن, تو آپ سمجھ لیں کہ یہ تحریک انصاف کو مطلب جو ہے نا, کیونکہ تحریک انصاف نے پھر دوبارہ احتجاج کا مطلب جو ہے نا وہ اعلان کیا ہے, اور صوبائی جو مطلب جو ہے نا وہ صدر ہیں وہ بدلے ہیں, تو اب وہ اپنا دکھانا چاہیں گے کہ مطلب جو ہے نا ہم سمجھوتے نہیں کریں گے اور ہم ہومیوپیتھک قیادت کو ایک سائڈ پہ کر کے ہم کچھ کر کے دکھائیں گے. تو وہاں پر یہ اس کے رد عمل میں شہباز شریف صاحب نے یہ مطلب جو ہے نا وہ مومنٹ لائے ہیں وہ کہ دیکھیں اگر آپ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں تو ویلکم. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ دیکھیں 8 فروری پہ آپ احتجاج کر رہے ہیں تو 8 فروری پہ ہم آپ کو مطلب جو ہے نا وہ آپشن دیتے ہیں کہ آپ 8 فروری. اس میں کوئی ڈر کا عنصر بھی ہے کیونکہ اس وقت آل اوور دا ورلڈ جو ہے گورنمنٹ ایمنس پریشر کے اندر نظر آ رہی ہے. جو اس کے اقدامات ہیں اس کی میں مثال آپ کو دیتا ہوں کہ جو جینٹری بیچ کو بلایا گیا اس کا تیا پانچا تو تمام سوشل میڈیا نے بھی کر دیا, اور ہم نے بھی جب دیکھا ریسرچ کیا تو وہ تو ایک عام سا شخص تھا کہ جس کے اپنی کریڈیبلٹی امریکہ میں جو ہے وہ بڑی ڈاؤٹ فل ہے, منی لانڈرنگ میں بھی انوالو ہے اور کچھ گھنٹوں کے بعد بھی. لیکن اس کے سامنے جب پرائم منسٹر آف پاکستان ایک غیر سرکاری آدمی کے اپنی پوری کیبنٹ کے ساتھ بیٹھا تھا, اور اب آپ کو پتہ ہے کہ امریکن ایمبیسی جو ہے پاکستان میں اس نے بالکل اس کا ڈینائل کر دیا آفیشلی کہ یہ سرکاری عہدیدار نہیں تھا, اس کی کمنگ اور گوئنگ سے ان کا ہمارا کوئی گورنمنٹ کا تعلق نہیں ہے. تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایک جو ہے بیک لیش آیا اور گورنمنٹ کی بہت بڑی سبکی ہوئی ہے؟ دیکھیں وہ میں سمجھتا ہوں آپ کی بات اپنی جگہ ٹھیک ہے, لیکن جہاں تک یہ بات چل رہی ہے نا کہ دیکھیں یہ مطلب جو ہے نا وہ یہ اس کے پیچھے کوئی ڈر ہے یا خوف ہے, مذاکرات کی جو دعوت دی گئی ہے, تو میں سمجھتا ہوں ڈر خوف نہیں ہے بلکہ یہ تحریک انصاف کو ٹریپ کرنے کے لیے مطلب جو ہے نا وہ ایک حکمت عملی ہے کہ دیکھیں اگر آپ مطلب جو کہ نا 8 فروری پہ آپ احتجاج کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور ہم آپ کو 8 فروری پہ مذاکرات کی دعوت دیتے ہیں, آپ آئیں ہمارے ساتھ بات کریں, پارلیمانی کمیشن بنائیں, آخر کب تک؟ ہاں تو وہی بات آ جاتی ہے. دیکھیں اگر یہ لوگ نہیں مانیں گے, تحریک انصاف نہیں مانیں گی, تو حکومت کے پاس تو یہ چیز ہوگی نا کہ دیکھیں ہم پہلے ان کو مذاکرات کی دعوت دے چکے ہیں, تو اس حوالے سے اگر کوئی پیچھے سے ڈر خوف ہے جو اگر تشدد کریں گے جسٹیفائی ہوگا پھر. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح کا ماحول جو ہے نا وہ اسلام آباد میں بنا ہے نا, اس طرح کا ماحول بننے کی اجازت نہیں دی جائے گی, ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ہے نا وہ لاہور کی بات ہو رہی ہے, یہاں احتجاج کی بات ہو رہی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح کے پی کے میں سے اسلام آباد میں لوگ آنا مطلب اور چیز ہے, اور مطلب جو ہے نا وہ میں سمجھتا ہوں لاہور میں اس طرح لوگ لے کے آنا, سارا کچھ کرنا, اس کی اجازت نہیں دی جائے گی اگر یہاں تک نوبت پہنچی تو. کتنی دیر تک؟ ضیاء الحق بھی بڑا دیر جگتا رہا تھا, لیکن عوام کی ول کے خلاف آپ زیادہ دیر چل نہیں سکتے. یہ رضا کیسے دیکھتی ہیں؟ ایک تو یہ مجھے بتا دیجئے کہ تحریک انصاف جو احتجاج کی کال دے رہی ہے 8 فیبرری کو, کیا اس کے پیچھے جو ہے حکومت کی سٹبرنس, نان سیریسنس مذاکرات میں, وہ احتجاج پر اس نے مجبور کیا ہے کہ یا کوئی اور فیکٹر ہے؟ دیکھیں 8 فروری کا تعلق تو ہے کیونکہ سالانہ انہوں نے کرنا ہوتا ہے, اس کو جو عرس کہہ لیں یا جو مرضی کہہ لیں, ابھی پہلے ہی ہے تو یہ کوئی اس طرح کی چیز ہے. اس کا مطلب یہ عرس آگے چلیں گے؟ یہ بتا دیجیے عرس کس کا ہے 8 فروری؟ یہ ان کی جو سیٹیں گئی ہیں پی ٹی آئی کا ہے کہ گورنمنٹ کا ہے؟ برسی کس کی ہے؟ بس کسی کی گئی ہے جس کا نقصان آپ کہہ لیتے ہیں کہ جمہوریت کی برسی ہے. نہیں, ایک کی برسی ہے, ایک کا الیکٹورل سسٹم کی برسی کہہ لیں. تو یہ اس طرح کا کوئی ہوا ہے, جنازہ عوام کا نکلا ہے بات سے. اچھا, یہ جو مجھے ابھی تک یہ جواب کلیئر آپ تینوں میں سے نہیں مل رہا کہ یہ جو آفر آ رہی ہے میاں صاحب کی طرف سے, ظاہر ہے کہ مطلب وہ اس وقت تو 2/3 میجورٹی بھی انہوں نے لے لی, جس طرح بھی لی, آئین سازی بھی کر لی جو کہ بہت ناممکن کام تھا,
उसके बाद भी ये ऑफर जो करवा रहे हैं, ये प्रेशर कहाँ से आ रहा है उन्हें? ये उनको आवाम की तरफ से आ रहा है, जो पीटीआई के चाहने वाले हैं उनकी ये तरफ आवाम से को आ तो रहा ये है। लोग नहीं समझते कुछ, क्योंकि फिर पता नहीं जिसको समझ नहीं उधर से ही आ रहा होगा क्योंकि फिर। इनको तो मेरी नजर में तो ये प्रेशर जो है ना वो अमेरिका देखें से आ रहा है। अमेरिका से आ रहा है। Exactly. अमेरिका जाहिर है कि जिस तरीके से भी सूरत हाल है, उन्होंने देखें कि अभी तो अमदाद बंद की है, अभी उन्होंने वो आगे आते हैं जी उसमें अभी बड़ी अभी इमदाद बंद किया बाद में। बेसिकली वो उधर से डरे हुए हैं, पाकिस्तानी हुकूमत डरी हुई है। वो ये समझती है कि क्योंकि अवाम का मैंडेट उनके पास बल्कि नहीं है। आज तो उनका जो हेलीकॉप्टर और जहाज टकरा के गिरा है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने ट्वीट किए, हालांकि इनके ऊपर वो लग जाती है, क्या कहते हैं जी वो उसके ऊपर, हाँ जी। क्योंकि इन्होंने एक्स बंद किया हुआ और ये वो लगाकर जब करते हैं तो वो फिर इसके ऊपर नोट लगा देते हैं। नोट लगाते हैं, वीपीएन वो तो आप समझते हैं कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब इतने छोटे छोटे मामला पर ट्रंप को बार बार जो ट्वीट कर रहे हैं, जवाब आता नहीं है। वो जाहिर है जवाब किस तरह आना है कि जो पहले इन्होंने लैंग्वेज इस्तेमाल की है, बदकिस्मती है हमारे इस तरीका के लीडर इस वक्त हमारे ऊपर मुसल्लत है कि देखें जो पहले एक तरह की जबान इस्तेमाल करते रहे हैं, और जब ट्रंप तशरीफ लाए हैं उन्होंने वहां पे इनको पता चल गया कि वो आ रहे हैं और वो जीत चुके हैं, तो इनको अपनी वो तमाम ट्वीटें जो है वो डिलीट करना पड़ी। अच्छा, मुझे ये बताइए कि ये जो अब एहतजाज है, गवर्नमेंट कह रही है कि जी हम तो अब ज़ाहिर इकोनॉमी का रिवाइवल कर रहे हैं, हमारी खारजा पॉलिसी जो है बड़ी अच्छी है, हालांकि मुझे दुख होता है कि हमारे इस वक्त हम बिल्कुल ही फारिग हो गए खारजा पॉलिसी में। तो आप जो बार बार प्रोटेस्ट करते हैं, आप अपना मकसद भी नहीं हासिल कर सकते पीटीआई वाले, और फिर बार बार क्यों चढ़ाई करते हैं? या तो फिर आपका मकसद हासिल हो जाए, या फिर बार बार आप करते हैं, वो कहते हैं हमें गवर्नमेंट करने नहीं दी जा रही। देखें एक अगर कहीं आपसे मिली भगत तो नहीं है कि आप बार बार उनको गवर्नमेंट ना करने दें, पीटीआई जो उनको है दोबारा से मकबूल करना चाह रहे हो? पीटीआई जो है वो बार बार जब प्रोटेस्ट कर रही है, वो हर तरीके से रैलीज मुनक़िद कर रही है, उसने सिविल डिसोबीडियंस की बात की है, उसने जो पीसफुल जलसा करने की कोशिश की है, तो ये तमाम मामलात इस तरीके के हैं कि जो उनके वोट पे डाका पड़ा है वो उसको अलाइव रखना चाहते हैं। वो ये समझते हैं कि हम इस इशू को खत्म करने अच्छा सरदार साहब, मुझे एक जवाब दीजिएगा, अगर आपके मुज़ाकरात चल रहे होते, फ्रूटफुल हो रहे होते, तो फिर भी ये 8 फरवरी का जो एहतजाज है आप करते? मेरा ख्याल है कि फिर इस तरीके से एहतजाज जो है वो नहीं होना था। जाहिर है कि उन्होंने फिर भी जो उनका मैंडेट चोरी हुआ है उस पे उन्होंने एहतजाज तो करना था, लेकिन हो सकता है कि वो प्रेस क्लब के बाहर पोस्टर लेके खड़े हो जाते। एक सवाल ये भी आता है कि जी आपने जो अपना चार्टर ऑफ डिमांड दिया उसमें 8 फरवरी क्यों नहीं डाला? वो तो इसलिए नहीं डाला कि जाहिर है कि जी मेन जो चीजें थी, जो असल उन्होंने देखा था, उसी में इस हुकूमत ने फंस जाना था। देखें कि उन्होंने अपने मजाकरात वाले मामला से हुकूमत को नंगा किया है। वो हुकूमत जो पहले ये कहती थी देखें जी ये तो किसी सियासी पार्टी के साथ बैठना नहीं चाहते थे, तो सरदार साहब इसका मतलब ये हुआ कि दोनों तरफ से दूसरे फरीक को नीचा दिखाने की बात हो रही है ना। ये भी किसी हद तक इसको रूल आउट तो नहीं किया जा सकता कि वो उनको नीचा दिखा रहे हैं, वो उनको नीचा दिखा रहे हैं। मेरा तो पहले भी ये मौकफ है कि मजाकरात और इन तमाम चीजों की वजह से जो अवामी मसाइल हैं उसके पीछे चले गए। जी पीछे चले गए। मुझे मंजर बताइएगा कि जुनेद अकबर ज़ाहिर एग्रेसिव आदमी है, उनकी आपको फर्स्ट जो स्पीच थी कौमी असम्बली में वो भी याद होगी, क्योंकि यहाँ पे तो आपको तो पता है कि साफ़ी हो या सियासतदान हो, सच बोलना बहुत मुश्किल हो गया, बहुत ही मुश्किल हो गया। आप लिखते भी रहे, आपको पता है कि सच लिखा हुआ भी नहीं बर्दाश्त होता, जुबान से कहा हुआ भी नहीं बर्दाश्त हो रहा, और अब डे बाय डे मुश्किलें आ रही हैं। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद के रास्ते बंद करके पंजाब के रास्ते बंद करके इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे, और पंजाब हुकूमत आप ये भी बता दीजिए कि लाहौर के जलसे की इजाज़त देगी या नहीं, क्योंकि जो वज़ीर आला KP के हैं अली अमीन गंडापुर, उनके ऊपर इल्ज़ामात लगते हैं, बल्कि इमरान खान साहब तक कुछ शायद भी पहुँचे हैं कि वो विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं। मेरा मतलब आप समझ गए हैं। देखिए मैं समझता हूँ कि देखें वही बात आ जाती है कि जो तहरीक इंसाफ है, जुनेद साहब जो है ना, उन्होंने मतलब जो है ना अपनी जो जिस मकसद के लिए उनको लाए हैं ना, उन्होंने वो करना तो है, वो तो उन्होंने बयान तो मतलब दे दिया है। अब आगे देखते हैं कि वो करेंगे क्या, ठीक है। क्योंकि जो अपना गंडापुर साहब थे ना, उनके बारे में तो एक परसेप्शन बन गया था कि वो जो करते हैं, जो वो कहते हैं वो करते नहीं हैं।
اور وہی بات جو ہے نا وہ آخری جو نومبر میں مطلب جو ہے نا وہ بالکل عیاں ہو گئی کہ جس طرح سے مطلب کہہ کے آئے تھے اور وہ کر نہیں سکے اور مطلب پھر واپس چلے گئے. اب جو جنید اکبر صاحب ہیں انہوں نے جو بات کی ہے دیکھیں وہی بات تو پھر وہ انتشاری والی بات آ جاتی ہے. جب آپ یہ کہتے ہیں کہ پنجاب کے راستے بند کریں گے تو مجھے اس سے اختلاف ہے. دیکھیں آپ بات کریں احتجاج کی, پرامن احتجاج کی بات کریں, آپ کہیں کہ ہم لے کے آئیں گے. جب آپ یہ بات کرتے ہیں کہ بھائی ہم راستے بند کریں گے تو پھر تو یہ خود ہی انتشاری سیاست ہے. دیکھیں یہ کوئی میں سمجھتا ہوں کہ اس کی کوئی اجازت نہیں دے گا. آپ سمجھتے ہیں کہ لاہور میں پنجاب گورنمنٹ اجازت دے گی؟ اگر نہیں دے گی تو اس کا ریئیکشن کیا آئے گا؟ کیونکہ اس بات میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ لاہور سمیت پنجاب میں بھی ون ون پوزیشن میں ہے, پی ٹی آئی بھی ابھی بھی سب سے زیادہ لوگ ان کے ساتھ ہیں. دیکھیں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جب آپ کا پچھلا احتجاج اسلام آباد ہوا تھا تو یہاں لاہور میں جو ہے نا وہ ہم مطلب جو ہے نا وہ دیکھ رہے تھے, کر رہے تھے, انتظار کر رہے تھے کہ شاید یہاں کوئی بہت بڑا لبرٹی میں یا باقی جگہ پہ بہت بڑا جو ہے نا وہ مجمع دیکھنے میں آئے. لیکن سارا دن گزر گیا تھا اور قافلے جو ہے نا وہ کہیں نظر نہیں آئے تھے. بعد میں جا کے چھوٹی موٹی جگہ ایک دو جگہ نظر آئے. تو دیکھیں یہ چیز آپ دیکھ لیجئے گا, یہ اگر احتجاج کرنا چاہتے ہیں پرامن احتجاج کی بات کریں. اگر اس طرح کی باتیں آئیں گی کہ ہم راستے بند کریں گے, ہم یہ کریں گے, تو انہوں نے کبھی بھی اجازت نہیں دینی. ہاں میں سمجھتا ہوں کہ اجازت ان کو مل بھی سکتی ہے, یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ آگے جا کے حالات کس طرح بنتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر مطلب جو ہے نا لیکن پکڑ دکڑ اور گرفتاریاں جب ہوتی ہیں وہ آپ کو پتہ ہی ہے 2-2.5 سال میں کیا ہوتا رہا. ہاں جی رضا کیسے دیکھتی ہے کہ کے پی کے جو پریزیڈنٹ انہوں نے بنائے ہیں ینگ انرجیٹک ہیں, انہوں نے کہا جی پنجاب کا راستہ بند کر کے اسلام آباد کا لانگ مارچ کریں گے, ہم بتائیں گے کہ احتجاج کیا ہے, ابھی ہمیں کسی سے پرمیشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی کہ ان کا اشارہ ان کی طرف تھا, علی مین گنڈا پور کی طرف. اور ظاہر ہے کہ ایک جو الزام بھی لگتا تھا ان کے اوپر کہ جی وہ گورنمنٹ کے سورسز یوز کرتے ہیں, یہ بھی آج جنید اکبر نے کہا کہ ہمیں کسی کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں, اپنے طور کے اوپر یہ پروٹیسٹ کے جو اخراجات ہیں ہم مینیج بھی کریں گے, لگائیں گے بھی. اور دوسرا اس کا پورشن جو ہے سوال کا کہ کیا پنجاب حکومت مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت دے دے گی ان کو؟ جی بات ہے نا پرامن احتجاج کی, تو کوئی بھی کسی سے احتجاج کا حق نہیں چھین سکتا. لیکن جہاں ایک بات ہے نا پنجاب حکومت کی, ان کی مجھے باقی کوئی اور اگر حکومت ہوتی نا حکومت پاکستان, تو پھر بھی شاید سمجھ آتا ہے کہ تھوڑی سی کم دشمنی ہے پی ٹی آئی سے. پر جو پنجاب حکومت ہے, اٹ ہولڈ اے ہیوج گرج اگینسٹ پی ٹی آئی فار سم اننون ریزن. اور اس کا ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ احتجاج سے روکنا بنتا نہیں, پر جو کالز ٹو پروٹیسٹ ہے نا وہ پیسفل نہیں ہے. اب احتجاج پیسفل ہو گیا آپ یا کیسے نہیں, کہہ سکتی, جب تک دیکھیں اس کا طریقہ کار ہے کہ اگر آپ کا پروٹیسٹ ہوتا ہے پیسفل نہیں ہے, پھر آپ گورنمنٹ ہیں, آپ کے پاس مشینری ہے, آپ ان کے اوپر بالکل آپ ایکشن لیں, لا آف کورٹ کا ایکشن لیں, پھر ان کو پکڑے بھی, ان کو سزائیں بھی دیں. لیکن آپ اس سے پہلے آپ ان کو اجازت نہ دیں, یہ تو یہ غلط ہے. میرے یہاں وہ ہے کال ٹو پروٹیسٹ, جو ابھی تک یہ کالز دے رہے ہیں نا پروٹیسٹ کی, ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, یہ کوئی تمیزدار لیکن لاہور چیز میں تو نہیں ہے. جلسے کی انہوں نے پرمیشن مانگی وہ بالکل ملے گی, اور اگر نہ ملی تو آپ نے اگر نہ ملی تو عالیہ پھر حمزہ کی سٹیٹمنٹ بھی سن لی ہے, اس نے کہا تھا نہ ملی تو ہم کورٹ سے لے لیں گے, انہوں نے تو یہی کہا تھا. وہ کورٹس بھی تو آپ کو پتا پھر وہ آخری وقت تک اس کو ڈیلے ہو بالکل جاتا ہے, تو وہ پھر مزہ بھی نہیں رہتا. 8 کو 9 پہ لے جائیں گے, 10 پہ لے جائیں گے, اتنا کون سا مسئلہ ہے. میری نظر میں جو حکومت کا سابقہ ٹریک ہے, پی ڈی ایم 1 دیکھ لیں, پی ڈی ایم 2 دیکھ لیں, یا ابھی جو موجودہ حکومت ہے, کہ کسی صورت پہ بھی پاکستان تحریک انصاف کو احتجاج کی اجازت نہیں دے گی. اچھا ایک اس سوال کا ایک اور اینگل بھی لے لیجئے, اگر آپ کو اجازت مل جاتی ہے, لیکن جیسا کہ پاکستان کی ہسٹری ہے اور حکومت کی طرف سے, پولیس کی طرف سے پکڑ دکڑ اور گرفتاریاں ہوتی ہیں, پھر کیا کریں گے آپ؟ دیکھیں اگر واقعتاً انہوں نے پکڑ دکڑ کرنی ہے تو اس سے پہلے جتنے بھی احتجاج ہیں اس میں دیکھیں کہ جس طریقے سے پکڑ دکڑ, ہزاروں کی تعداد میں کارکنان کو پکڑ کر جیل میں ڈالا گیا, ان کے جو ہے وہ مختلف قسم کے فرنٹ لیے گئے, ان کی چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا, تو اس طریقے سے وہ احتجاج میں لوگ شامل نہیں ہو سکتے. ظاہر ہے کہ بہت سارے لوگ, بچے, عورتیں جو ہے, اگر جلسہ ہو, اجازت ملی ہو اور بالکل اس میں رکاوٹ نہ ہو, تو لاکھوں کی تعداد میں لوگ نکل سکتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا یہ خاصہ رہا ہے کہ جتنے بھی ان کے عوامی اجتماع وہ بڑے سے بڑے, جیسے آپ کے پچھلے جلسے کو انہوں نے
काना साइड पे किसी बकर मंडी में आपको इजाजत दी थी। नहीं, वो बखर मंडी में इजाजत देने के बावजूद भी जिस तरीके से उन्होंने रुकावटें डाली थी, सारे रास्ते बंद किए हुए थे, पकड़ दकड़ की थी, उन्होंने यूनियन काउंसिल लेवल, इवन जो है उनका वार्ड लेवल था, वहां से जो उसकी तंजीमात थी उन लोगों को उन्होंने उठा लिया था, पहले ही गैप कर दिया था, उनके डिटेंशन ऑर्डर ले लिए थे। तो मेरा ख्याल ये है ये हुकूमत अभी भी जिस तरीके से बैठी हुई है, पंजाब हुकूमत के जो स्टेप्स उठाए हैं उसने, वो किसी तरीके से भी अभी नहीं होने देगी। वो तमाम जालमाना इकदामात उठाएगी, वो हर सूरत पाकिस्तान तरीके इंसाफ की अच्छा, एक जनता को वक्त था कि नाकाम- हम प्रोग्राम जब करते थे या लिखते थे तो ये कहते थे कि किसी भी पॉलिटिकल जमात का सपोर्टर जो है ना, काश के ये वोटर बन जाए। लेकिन अब हम देखते हैं कि आपका वोटर जो है वो आपको सपोर्ट नहीं करता, पंजाब में स्पेशली सड़कों के ऊपर या प्रोटेस्ट के ऊपर। नहीं, ये बात बिल्कुल गलत है। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ का जो वोटर है वो इस वक्त बड़ी तादाद में सपोर्ट भी कर रहा है। देखिए कि जब भी उनको मौका मिलता है, जितनी कुर्बानियां इस वक्त पाकिस्तान तरीके आज इंसाफ के के सपोर्टर ने टाइम दी खत्म हैं। हो रहा है मेरे एक पास, माजरत के साथ सिर्फ एक बात मैं मुकम्मल कर लूं कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ के सपोर्टर्स ने जितनी कुर्बानियां दी हैं, पाकिस्तान की हिस्ट्री में किसी जमात के सपोर्टर्स ने इतनी कुर्बानियां दी। हमने देखा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं उन्होंने कुर्बानियां दी, लेकिन जो चादर चार दीवारी का तकद्दस पमाल हुआ, जो इस्तेमाल लूटी गई, जिस तरीके से डंडों सोटों के साथ पाकिस्तान तरीके इंसाफ के कारकुनान को मजरूब किया गया, तो जिस तरीके से उनको गैर कानूनी और गैर आईनी अदालतों के जरिए सजाएं दिलवाई गई, आप ठीक वो कहते हैं, लेकिन किसी और जमात के साथ इस तरीके इसमें से हमारी पुलिस का भी बड़ा रोल है। वो अपनी उन्होंने अपने माली मफादात के लिए इसको मिसयूज भी किया। मगर ये लास्ट क्वेश्चन है मेरा, अमेरिका ने अगले 85 दिन के लिए मिस्र और इसराइल के अलावा जी तमाम दुनिया की इमदाद बंद कर दी है, जिसमें पाकिस्तान भी है। और मार्को रूबियो जो उनका सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है, उन्होंने उनकी जानिब से इमदाद मुअत्तली का जो लेटर है वो पाकिस्तान एम्बेसी जो यूएसए में है उस तक पहुंचा दिया गया है। और जो यूएस एड की फंडिंग भी बंद हो गई है। अब मुझे बता दीजिए कि इसका कितना नुकसान पाकिस्तान को होगा। देखें, पहली बात तो ये है कि जो अमदाद की मुअत्तली है, आपने खुद ही वजाहत कर दी है कि इसराइल और मिस्र के अलावा जी हाँ। पूरी दुनिया के लिए है। तो पहली बात तो ये है कि इसके ऊपर ये बात नहीं करनी चाहिए कि ये कोई हमारे ऊपर प्रेशर है या मतलब जो है ना वो हमारा हम नहीं, खास हम तो तौर अपनी- पे अपनी निशाना बात कर बने। रहे हैं कि हम कितना ठीक है। नुकसान होगा। बाकी देखें, नुकसान जो हो रहा है ना, मैं समझता हूँ 2000 से लेके अब तक 32 अरब डॉलर जो है ना वो अमरीकी इमदाद आई है, बहुत बड़ी है। लेकिन उसमें जो ज्यादातर इमदाद आई है वो हमें दहशतगर्दी के उन सालों में मिली है जब हम अमरीकी जंग लड़ रहे थे। तो अब जो इमदाद है ना गुज़श्ता 5 सालों से ना होने के बराबर है। यूएस एड के जो प्रोग्राम्स जी, आपको पता चल रहे हैं, बिल्कुल मैं समझता हूँ उसको कि भी- ये जो प्रोग्राम्स हैं उन पे असर पड़ेगा। तालीम के प्रोग्राम हैं, सेहत के प्रोग्राम्स हैं और आपके जो ना खुराक के प्रोग्राम्स हैं, और इसके अलावा आपकी इंसानी जो वसाइल हैं, मतलब उसके लिए सब पे असर पड़ेगा। लेकिन एक बात ध्यान में रखिएगा कि ये जो ट्रंप साहब आए हैं ना, ट्रंप साहब किसी की नहीं मानते। उन्होंने खारजा पॉलिसी में जो तब्दीलियां करनी है, इसका अमेरिका पे भी मनफी असर पड़ेगा। Right. देखें, मैं एक बात क्लियर कर दूं कि हमारी जो मुआशी इमदाद है, हम ठीक है उससे वो होंगे, लेकिन इससे जितना अमेरिका की जो खारजा पॉलिसी है उसको जो सफारती सतह पे नुकसान पड़ेगा, मैं समझता हूँ ये जल्द बहाल हो जाएगी। मुख्तसर जवाब जी, कितना नुकसान होगा इमदाद बंद होने से पाकिस्तान? मेरा नहीं ख्याल पाकिस्तान को ज्यादा नुकसान होगा, कि जो पहले भी इमदाद आती थी वो यही खुद ही खा जाते थे, आवाम को तो मिलती नहीं। जी नहीं, मैं तो ये समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा ये पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह चीज़ है। देखें, अगरचे तो इस बात से एक तो जो मुख्तलिफ किस्म के प्रोजेक्ट इस वक्त पाकिस्तान में स्टार्ट थे, जिसमें पाकिस्तान की काफ़ी सारे नौजवान लोग जो है वो उसमें रोजगार लिए हुए जी, थे। बड़ी अच्छी हैंडसम कुछ ऐसे प्रोजेक्ट भी थे जिसमें वो पॉवर्टी के मामले में कुछ वर्किंग कर रहे थे, Health तालीम care, के education मामलात पे, में, सही हेल्थ कह के रहे हैं। मामलात में कर रहे थे। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के निचले तबकात जो है उनका काफी सारा इंडिया की भी नुकसान बंद की है उन्होंने। जी, सबकी सबकी बंद की है। बंद की है। वो तो उन्होंने अपने एक दिगर, लेकिन एक चीज और है, पाकिस्तानी हुकूमत जो है अगर उनको थोड़ी सी भी शर्म हया हो तो उनको सोचना चाहिए कि वो अमदाद के सहारे पे पाकिस्तानी अवाम को ना छोड़े, वो ऐसे प्रोजेक्ट सामने लेके आए जिससे पाकिस्तान का नहीं, वो निचला नजर नहीं तबका आ रहा है, उसके सामने क्योंकि आए। जेंट्री बीच को जिस तरह पोर्ट्रे किया गया है और जिस तरह वो 24 घंटे में एक्सपोज हो गया है और जिस तरह हमारी हुकूमत बैठी थी, वो वाकई हमारे लिए शर्मनाक है। वो गोरी चमड़ी वाला, उसकी कोई हैसियत भी नहीं थी और मतलब जाहिर है कि वो गलत किया गया।
इससे पाकिस्तान की हुकूमत की, पाकिस्तान की रियासत की सुबकी भी हुई है। आप तीनों दोस्तों का बहुत मैं शुक्रिया। इसमें एक चीज सर भैया, जब आप पाकिस्तान में इस तरीके के अनपढ़ हुक्मरान बैठाएंगे तो इस तरह की सब्कियां पाकिस्तानी हुकूमत को अब देखिए सामना ना, करनी पड़ेगी। अब मुशर्रफ साहब ने बीए की शर्त रखी थी, आप सियासतदानों ने, आपकी पॉलिटिकल पार्टीज ने 2008 में उसको खत्म कर दिया। फिर आप पढ़े लिखे कहाँ से लाएंगे? फिर यहाँ तो अभी थोड़ा सा बेहतर हुआ है। किसी जमाने में जो असम्बली होती थी, आपको भी पता है, हमें भी पता है, मजहर को भी पता है, छोड़ दीजिए इसको। आपका बहुत शुक्रिया व्यूअर्स। आप देख रहे थे आखिर कब तक मुज़ाकरात और एहतजाज, हुकूमत, अपोजिशन, ये मामला जो है दिन ब दिन पाकिस्तान के बिगड़ते जा रहे हैं। सिर्फ अगर बेहतरी नहीं हो रही है या सोचा नहीं जा रहा तो वो आम आवाम है, और जिनके लिए हालत ज़ार के बारे में कोई नहीं सोच रहा है। और मेरे ख्याल में हुकूमत की भी ये कोशिश है कि आवाम को और मीडिया को और इंटरनेशनल जो मीडिया है, इंटरनेशनल कम्युनिटीज़ हैं, उनको इसी चक्कर में उलझाए रखे ताकि पाकिस्तान के अवाम पे जो गुजर रही है वो किसी को उसके ऊपर कोई बात ना कर सके, उसके ऊपर कोई देख ना सके। लेकिन सच्चाई कितनी देर तक आप छुपा सकते हैं? पाकिस्तान के अवाम वाकई बहुत बुरी हाल में है, और ये जो राख में दबी हुई चिंगारी है, अगर ये भड़क उठी तो ये सबको जला देगी। व्यूअर्स, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आपका फीडबैक हमें चाहिए होगा। अल्लाह हाफिज़।